अंदर जितने भी ऋषि आए, जितने भी मुनि आए, जितने भी पैगंबर आए, जितने भी रसूल आए, जितने भी प्रॉफिट आए, तमाम नबियों की यही दावत रही, या कौमे बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु। ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करना, एक अल्लाह के सामने अपने शीश को झुकाना। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल खाने के अंदर बंद है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लड़की के इल्जाम में, औरत के इल्जाम में जेल में डाल दिया गया है, कैद खाने में डाल दिया गया है। और मुफस्सिरीन लिखते हैं 7 साल और कोई लिखता है 12 साल। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल खाने के अंदर है, जेल के अंदर बंद है। और जेल में भी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने जेल के साथियों को दावत दी, तो इसी तौहीद की दावत दी, एक अल्लाह से लोगों को जोड़ा। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में अपने कैद के साथियों को कह रहे हैं, या साहिब इस्सिजनि अअरबाबुम मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार। ऐ मेरे जेल के साथियों, ये बताओ कि कई खुदा बेहतर है या एक पावरफुल रब बेहतर है? ऐ मेरे जेल के साथियों, ये बताओ कि कई खुदा बेहतर है जिनको तुम अपने हाथों से बना करके छोटे छोटे माबूदों को बना करके नाम दिए हुए हो। ये बताओ कि कई खुदा बेहतर है या एक पावरफुल रब बेहतर है? लोगों ने कहा नहीं, एक ही पावरफुल रब बेहतर है जो सबसे बड़ा सुपर पावर है। कहा कि बस एक अल्लाह की इबादत की जाए। तो मेरे भाइयों, ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दावत दी। तो हजरत लुकमान वही कहते हैं, या बुनय्या ला तुशरिक बिल्लाह इन्न शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम। ऐ मेरे प्यारे बेटे, अल्लाह के साथ किसी दूसरे को शामिल न करना। मेरे भाइयों, इसको आप अच्छी तरीके से, जो शादीशुदा लोग हैं, जो शादीशुदा मर्द और औरत है, वो इसको अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। एक आदमी की शादी हुई और शादी के दौरान में उलमा ने जो है कुरान करीम की चंद आयत को पढ़ा दिए और उसने ये निकाहनामा में लड़के ने ये इकरार किया कि हम जो है अपनी बीवी को हलाल लुक़मा खिलाएंगे, कपड़े लत्ते का इंतजाम करेंगे, दवाई पानी का इंतजाम करेंगे। और वो आदमी अपनी बीवी को खिला रहा है, पिला रहा है, कपड़े लत्ते का इंतजाम कर रहा है, दवाई का इंतजाम कर रहा है। लेकिन वो औरत इतनी मक्कार है, इतनी मक्कार है, इतनी खराब है कि वो अपने शौहर को छोड़ करके किसी गैर मर्द से ताल्लुक कायम करती है। वो औरत अपने शौहर को धोखा दे करके पराए मर्द से ताल्लुक कायम करती है, कॉन्टेक्ट रखती है और बॉयफ्रेंड की शक्ल में जो ताल्लुकात कायम करती है और उसे अपने जिस्म की प्यास बुझाती है। तो बताओ मेरे भाइयों, यहाँ पर जितने भी ख़वातीन और मर्द हजरात बैठे हैं, दुनिया में ऐसा कौन सा मर्द होगा जो इस गुस्ताखी को बर्दाश्त करे? इंसान सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन अपनी बीवी की ये बेगैरती बर्दाश्त नहीं कर सकता है। जब तुम इतनी सी बेगैरती बर्दाश्त नहीं कर सकते हो, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ये कैसे बर्दाश्त करेगा कि आए मेरे बंदे, हमने तुम्हें दुनिया के अंदर जन्म दिया, हमने तुम्हें पृथ्वी के अंदर जन्म दिया, मेरी जमीन में तुम चलता है, मेरी जमीन के ऊपर रहता है, बसता है, मेरी दी हुई नेमतों को खाता है, मेरी दी हुई ऑक्सीजन में तू सांस लेके जिंदा है। लेकिन जब इबादत करने का नंबर आता है तो अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करो, ये मुझे गवारा नहीं, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन कतई बर्दाश्त नहीं करेगा। तो दुनिया का सबसे बड़ा पाप शिर्क है, जो हजरत लुकमान अपने बेटे को नसीहत कर रहे हैं, या बुनय्या ला तुशरिक बिल्लाह इन्न शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम। ऐ मेरे प्यारे बेटे, अल्लाह की इबादत में किसी दूसरे को शरीक मत करना, ये दुनिया का सबसे बड़ा पाप है, ये दुनिया का सबसे बड़ा पाप है। और इसी पाप को मिटाने के लिए आदम से लेकर के हमारे आखिरी नबी तक जितने भी दुनिया में ऋषि मुनि पैगंबर आए, मेरे भाइयों, आप श्रीमद् भागवत गीता उठा करके देख ले, गीता प्रेस गोरखपुर से जो गीता छपती है, उसमें भी यही श्लोक लिखा हुआ है। अध्याय 4 श्लोक नंबर 7 अगर आप पढ़ेंगे तो यही लिखा हुआ है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारतः अभुतदानं धर्मस्तदात्मानं सृजामयहम्। श्रीमद् भागवत गीता अध्याय 4 श्लोक नंबर 7 में लिखा हुआ है, जब जब धर्म के अंदर बिगाड़ पैदा होता है, जब जब धर्म के अंदर तौहीद में मिलावट होती है, जब शिर्क पनपता है, तब उस दौर में ईश्वर एक नए ऋषि को भेजता है, एक नए पैगंबर को भेजता है। मेरे भाइयों, ये हमारा ईमान की, जब जब शिर्क ने जन्म लिया है, तब तब अल्लाह तबारक व
ताला ने दुनिया में एक नए ऋषि, एक नए पैगंबर को भेजा है। मैं तफसील से नहीं बात कर सकता हूँ इसलिए कि हमारे पास टाइम चलेगा। आगे बढ़िए मेरे भाइयों, हजरत लुकमान की दूसरी नसीहत को देखिए। हजरत लुकमान अपने बेटे को क्या नसीहत कर रहे हैं, दूसरी नसीहत देखिए। सूरह लुकमान आयत नंबर 16 उठा करके देखिए। अपने बेटे को मुखातब करके कहते हैं, या बुनैया इन्नहा इन तकुन मिस्काल हब्बतिन मिन खरदलिन फतकुन फी सखरतिन औ फी समावाति औ फिल अर्दि याति बिहल्लाह इन्नल्लाह लतीफुन खबीर। ये कौन कह रहे हैं? हजरत लुकमान कह रहे हैं। किससे कह रहे हैं? अपने बेटे से कह रहे हैं, ओ मेरे प्यारे बेटे, तुम राई के दाने के बराबर नेकी करो या बुराई करो, चटियल मैदान में करो, जमीन के किसी हिस्से में करो, आसमान के किसी कोने में करो, चट्टान के किसी खोह में करो, अल्लाह तबारक व तआला उस बुराई को कल कयामत के दिन लेकर के आएगा उस बुराई को। हजरत लुकमान कहते हैं, या बुनैया इन्नहा इन तकुन मिस्काल हब्बतिन मिन खरदलिन फतकुन फी सखरा औ फी समावाति औ फिल अर्दि याति बिहल्लाह। हजरत लुकमान कहते हैं, ऐ मेरे प्यारे बेटे, तुम राई के दाने के बराबर दुनिया के किसी भी कोने में जाकर के, किसी चट्टान के पीछे छिप करके, सुनसान जंगल में जाकर के तुम ज़िनाकारी करो, तुम शराब नोशी करो, तुम एटीएम मार के लोगों को धोखा दो, किसी भी तन्हाई में जाकर के तुम गुनाह करो, पब्लिक प्लेस में करो या बंद कमरे में तुम किसी औरत से मुलाकात कायम करो। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में कहता है, हजरत लुकमान अपने बेटे को कह रहे हैं, ऐ मेरे प्यारे बेटे, तुम राई के दाने के बराबर नेकी का काम करो या बुराई का काम करो। वो बुराई कहीं भी हो, जमीन के किसी कोने में हो, आसमान के किसी भी जगह हो, चट्टान के किसी खो में हो, अल्लाह तबारक व तआला उसको लेकर के आ जाएगा। यहाँ तक कि हजरत लुकमान कहते हैं, ऐ मेरे प्यारे बेटे, जब तुम सड़कों पर चलते हो, जब तुम सड़कों में गुजरते हो, तुम्हारी नजर कहीं होती है, निशाना कहीं होता है, जब तुम्हारी नजरें इधर उधर चोरियां करती है, तो अल्लाह तबारक व तआला नजर और निशाना दोनों को देखता है। इसलिए इन्नल्लाह लतीफुन खबीर, बारीक से बारीक चीजों के बारे में तो वही जानता है। आज हमारे समाज में, हमारी सोसाइटी के अंदर जो बुराइयों का इजाफा हो रहा है और जो बुराइयां हमारे समाज के अंदर पनप रही है, मेरे भाइयों, शराब नोशी दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है, जुआ लोग खेलते चले जा रहे हैं, एटीएम मार के लोग जो है लोगों को फराक धोखा दे रहे हैं और अपने बड़े बड़े महलात तामीर कर रहे हैं। दुनिया के अंदर मेरे भाइयों लोगों को धोखा दे रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि हम जो कर रहे हैं, हम जो लोगों को धोखा दे रहे हैं, हम जो चोरियां कर रहे हैं, हम जो सूद का काम कर रहे हैं, हम जो लोगों को फराड कर रहे हैं, हमें कोई नहीं देख रहा है। मेरे भाइयों, इतना याद रखो कि कोई देखे या ना देखे, अल्लाह तो देख रहा है। अल्लाह कहता है, इन्नल्लाह लतीफुन खबीर, बारीक से बारीक चीजों के बारे में, छोटी सी छोटी चीजों के बारे में अल्लाह जानता है। इस दुनिया में मेरे भाइयों, इंसान अल्लाह तबारक व तआला के बनाए हुए सीसीटीवी कैमरे के तहत जिंदगी गुजार रहा है। आप बड़े बड़े शॉपिंग मॉल में, आप रेलवे स्टेशन में, आप बैंक में, बड़े बड़े शॉपिंग मॉल में आप चले जाइए, वहां लिखा होता है इंग्लिश में, यू आर अंडर सर्वेलेंस, आप सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में हैं। यानी इसका मतलब ये हुआ कि आप यहाँ पर कोई भी गलत हरकत करेंगे, आप कोई सामान चुरा करके भागने की कोशिश करेंगे, तो आपको सीसीटीवी कैमरे के फुटेज के जरिए से आपको अरेस्ट कर लिया जाएगा, आपको पकड़ लिया जाएगा। तो इंसान को सोचना चाहिए कि हमको कोई आदमी नहीं देख रहा है, रात का सन्नाटा है, तन्हाई का मौका है, हम कोई भी गलत काम कर देंगे, हम किसी औरत से ज़िना कर लेंगे या जाकर के तन्हाई में बैठ करके एटीएम मारेंगे। यहाँ कोई देखने वाला नहीं है, न समाज का कोई आदमी देख रहा है, न हमारा भाई देख रहा है, न हमारा बाप देख रहा है, कोई नहीं देख रहा है। लेकिन एक सोच इंसान के अंदर होनी चाहिए कि कोई देखे ना देखे, अल्लाह रब्बुल आलमीन तो देख रहा है। मेरे भाइयों, कुरान उठाइए 30वें पारे में, अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि हमने हर इंसान के ऊपर 2-2 कैमरे लगाए हैं, हर इंसान के ऊपर हमने 2-2 कैमरे मुसल्लत किए हैं, और उस कैमरे का नाम है किरामन कातिबीन, जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल आला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, व इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन यअलमून
تفعلون ما تفعلون۔ اے انسانوں، ہم نے تمہارے اوپر 2 CCTV کیمرے لگا دیے، ہم نے تمہارے اوپر 2 کیمرے لگائے، 2 فرشتوں کو ہم نے مسلط کر دیا ہے۔ تم جو بھی اچھائی کا کام کرتے ہو یا برائی کا کام کرتے ہو، پبلک پلیس میں کرتے ہو یا پبلک سے چھپ کر کے کرتے ہو، جنگل میں کرتے ہو، کہیں بھی کچھ کرتے ہو، اچھائی یا برائی کا کام کرتے ہو، ہمارے لکھنے والے کاتب اس کو لکھ لیتے ہیں، ہمارے لکھنے والے فرشتے اس کو نوٹ کر لیتے ہیں۔ میرے بھائیو، ہمارے کرتوتوں کو فرشتے ریکارڈ کر رہے ہیں، اس کو نامہ اعمال کے اندر لکھ رہے ہیں۔ تو انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ایک ذات ہے جو ہم پر سخت نگرانی فرما رہی ہے، ایک اللہ ہے جو ہم کو دیکھ رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کیمرہ 24 گھنٹے چالو ہے، اس لیے ہم کہیں بھی کچھ فراڈ نہیں کر سکتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں لوگوں کے اندر تقوی کا یہ معیار تھا، خوف خدا کا یہ عالم تھا۔ حضرت عمر فاروق اپنے دور حکومت میں گشت کر رہے ہیں، رات میں گھوم رہے ہیں، اپنے رعایا کی خبر گیری کر رہے ہیں۔ ایک محلے کے اندر داخل ہوتے ہیں، حضرت عمر فاروق رات میں گھوم رہے ہیں کہ کس کے گھر میں چولہا جلا، کس کے گھر میں نہیں جلا۔ حضرت عمر فاروق چلتے چلتے ایک گھر کے پاس پہنچے تو اس گھر کے اندر سے آواز آ رہی ہے، ایک عورت اپنی بیٹی کو کہہ رہی ہے، اے میری پیاری بیٹی، جلدی سے دودھ میں پانی ملا دے، دودھ میں پانی ملا دے، ہمیں بیچنا ہے، تھوڑی سی برکت ہو جائے گی، آمدنی میں اضافہ ہو جائے گا، دودھ میں پانی ملا دے۔ بیٹی جواب دیتی ہے، اے میری ماں، کیا تم نے عمر کا اعلان نہیں سنا ہے؟ اے میری ماں، کیا تم نے عمر کا اعلان نہیں سنا ہے؟ عمر کا اعلان ہے کہ جو دودھ میں پانی ملائے گا، جو دودھ میں پانی ملا کر کے بیچے گا، لوگوں کو دھوکہ کرے گا، عمر کو پتہ چلنے کے بعد عمر اتنے کوڑے ماریں گے، اتنے کوڑوں کی سزا دی جائے گی۔ عمر فاروق نے سن لیا، مکان کا نمبر نوٹ کیا اور صبح اپنے دفتر میں دونوں ماں بیٹی کو بلوایا اور بلانے کے بعد پوچھا کہ تمہاری بیٹی کا رشتہ ہوا یا نہیں ہوا؟ کہ نہیں ہوا ہے۔ تو حضرت عمر فاروق نے صرف جو ہے دین کی بنیاد پر جو اس کے اندر دیکھا کہ اس لڑکی کے اندر اللہ کا ڈر کتنا ہے، اور اسی بنیاد بنا کر کے حضرت عمر فاروق نے اپنے بیٹے سے اس لڑکی کا نکاح کرایا۔ یہ تھا حضرت عمر فاروق کے دور میں خوف خدا کا عالم کہ کوئی دیکھے، جبکہ لڑکی نے کہا کہ میری ماں، عمر نہیں دیکھ رہا، ٹھیک ہے، عمر کا کوئی سپاہی بھی نہیں دیکھ رہا، لیکن عمر کا رب دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، ہم دودھ میں پانی نہیں ملا سکتے۔ آج کل کی لڑکیاں تو اتنی جو ہے دھڑلے سے کہتی ہے، اپنے ماں باپ سے، اپنے والدین سے کھلے عام کہہ دیتی ہے کہ ہم فلاں لڑکے سے پیار کرتے ہیں۔ اے میری ماں باپ، اگر تم نے رکاوٹ کیا، اگر ہم کو روکا بات کرنے سے، یا اگر تم نے ہم کو اس لڑکے سے شادی نہیں کروائی تو ہم جو ہے بھاگ جائیں گے، کورٹ میرج کر لیں گے، ہم آپ کی بھی بات نہیں مانیں گے۔ آج کل کی لڑکیاں اتنی بحث ہو چکی ہے کہ اپنے ماں باپ کی گردنوں پر چھریاں چلاتے ہوئے انکار کرتی ہے کہ ہم فلاں لڑکے سے پیار کرتے ہیں، ہم اسی سے شادی کریں گے، اور چاہے ماں باپ کی عزت آگ میں مل جائے ان کو کوئی پرواہ نہیں۔ لیکن عمر فاروق کے دور میں یہ تقوی کا عالم تھا۔ بیٹی کہہ رہی ہے کہ نہیں امی جان، عمر نہیں دیکھ رہا ہے تو کیا ہوا، عمر کا رب تو دیکھ رہا ہے۔ یہ اس دور میں لڑکیوں کے اندر یہ خوف تھا۔ آج میرے بھائیوں، آج ارتداد کا جو لہر ہے پورے ہندوستان کے اندر کیوں ہے؟ اس لیے کہ ہم نے اپنے ایمان کی طاقت کو نہیں جانا ہے۔ آج اس قوم کی لڑکیوں نے توحید کی قیمت کو نہیں سمجھا ہے کہ ایمان کی قیمت کیا ہے، توحید کی قیمت کیا ہے، ایمان کی قیمت کیا ہے، ایمان کی قیمت کیا ہے۔ قرآن اٹھاؤ، سورہ ال عمران آیت نمبر 91 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کی قیمت بتایا کہ ایمان کی قیمت کیا ہے۔ فرمائے ان الذین کفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ قیامت کے دن کسی کو اتنا اختیار دے دیا جائے کہ زمین بھر کا سونا اگر وہ دے کر کے اللہ
اللہ رب العالمین کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے چھٹکارا پانا چاہے تو اللہ کہتا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، زمین بھر کا سونا بھی اس کا قبول نہیں کیا جائے گا۔ یہ ہے ایمان کی دولت، یہ ہے ایمان کی قیمت کہ زمین بھر کا سونا بھی توحید کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے، ایمان کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے۔ اور آج مسلمان ایمان 1,000 میں، 500 روپے میں، چند پیسوں کے بدولت کہہ لیجئے، چند پیسے میں، چند ٹکوں میں، 500 میں، 1,000 میں، ہوس کے بدلے میں ایمان کو بیچ دیتے ہیں، ایمان کو ضائع کر دیتے ہیں۔ سب سے بڑی دولت ایمان کی دولت ہے، سب سے بڑی دولت ہماری توحید کی دولت ہے جو ہم اور آپ کو ملی ہے۔ میرے بھائیوں، اس توحید کی حفاظت کریں، آپ جو ہے اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ جو نصیحت حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو کی تھی، وہ نصیحت ہم اپنی زندگی میں نافذ کریں اور اپنے بیٹے کو جو ہے اسلام کی بیسک باتیں بتائیں، ارکان اسلام کے بارے میں بتائیں، ارکان ایمان کے بارے میں بتائیں کہ ایمان کتنی چیزوں پر لانا فرض ہے، اسلام کے ارکان کتنی چیزوں پر رکھی گئی ہے۔ میرے بھائیوں، تو یہ حضرت لقمان کی نصیحتیں تھی جو ہم نے آپ کے سامنے بس 2 پوائنٹ پر آپ کے سامنے بیان کیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کہ بار اللہ ہم تمام مسلمانوں کو حضرت لقمان کی نصیحتوں کو سمجھنے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم کو جب تک اس دنیا میں زندہ رکھ، ایمان اور عمل صالحہ کے ساتھ زندہ رکھ، اور جب ہماری خاتمہ ہو تو ایمان کے ساتھ خاتمہ فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔